वो क्या है ना जनाब कि ज़माना अब तरक्की कर गया है। अब खुदा को साबित करने या फिर रद्द करने, झुठलाने के लिए ना कोई फ़लसफ़ा दरकार है, ना लॉजिक, ना साइंस, बल्कि इन दिनों बस सिर्फ़ एक अच्छा सा कैमरा हो, तेज़ इंटरनेट हो जाए और फिर थोड़ी-सी इख़्लाक़ी बरतरी का एक एहसास ही काफ़ी होता है। और अगर आप मज़हबी नरगसियत का शिकार हैं तो बस आप जिसे चाहें और जो चाहें पुकार सकते हैं, या अगर मुमकिन हो तो किसी भी शख्स की ज़िंदगी से भी आप खेले से दरेग नहीं करेंगे। ये कारोबार जो है ये मजहबी ठेकेदारों ने और नाम नहाद मुल्लाओं ने सरेआम चला रखा है, और पिछले कुछ दिनों में खुदा के नाम पर दो अफराद और उनके चाहने वालों के दरमियान जो है वो लान तान का सिलसिला बड़े ज़ोरों शोर से जारी है। उनमें एक तरफ हैं अवैस इकबाल साहब जो मुलहिद हैं, जो खुदा के ना होने और मज़ाहब को इंसानी तख्लीक साबित करने के लिए अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं, और फिर दलील के नाम पर कभी कभार तंज के बारूद भी उठाए फिरते होते हैं। मगर वो मोमिन ही क्या जो उनके काबू आ जाए, बल्कि अब तो ये चलन बन गया है कि जो जितनी बड़ी गाली देगा वो मुबैना मोमनों में उतना ऊंचा मकाम रखेगा, और बाकी मोमिन भी उसकी तरह जितना हो सके गलीज गालियाँ दे सकते हैं, वो कहें बोलेंगे भी। और दूसरी जानिब अवैस इकबाल के मुकाबले में उनको इस कुश्ती में चारों शाने चित करने का दावा करने वाले कैसर अहमद राजा साहब हैं, जो हर एतराज़ को इस एतमाद के साथ रद्द करते हैं जैसे दीन के सच्चे और खरे सिपाही सिर्फ़ और सिर्फ वही एक ही बचे हैं जिनको अभी तक ये दुख खाया जा रहा है कि रियासत ने अभी तक उन्हें इस्लाम का बेतेग सिपाही होने का लक़ब क्यों नहीं दिया है। ये अलग बात है कि एक आम आदमी हो या फिर ये कह लें कि कमज़ोर शख्स अगर कैसर अहमद राजा साहब की मुखालफत करेगा तो फिर वो ये याद रखे कि इन दिनों तौहीन रसालत के मुकदमे का जो हथियार है वो राजा एंड कंपनी जो भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर रही है। और अब तक ये जो कंपनी है वो 400 से ज़ायद इंसानों का शिकार भी कर चुकी हुई है, और इन दिनों बहुत सख्त तिल मिलाई हुई फिरती है, क्योंकि इस गैंग को बेनकाब किया जा रहा है और बड़ी बड़ी बुरी तरह बेनकाब किया जा रहा है, और इंसानों को उनसे बचाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि ये कंपनी जो है वो कभी धमकाती है, कभी मजहबी जज्बात भड़काने के लिए तरह तरह के अफसाने घड़ के लेके आती है कि लोग किसी तरह जज्बाती हो जाएं, और कभी कभी तो राजा साहब जो है वो खुद ही पब्लिक में आंसू बहाने लग जाते हैं, रोने लग जाते हैं। यकीन माने मैं वैसे इन लोगों के साथ बिल्कुल भी नहीं हूँ जो इनके आंसू पर कमेंट करते हैं और फिर चुपके चुपके से कहते हैं कि ये तो मगरमच्छ के आंसू हैं। शायद इसलिए अवैस इकबाल ने ये अल्फाज राजा कैसर अहमद राजा साहब के लिए इस्तेमाल किए। कैसर अहमद राजा साहब, अगर आप में इतनी हिम्मत है, आप में इतना टप्पर है कि आप वन ऑन वन गुफ्तगू करना चाहते हैं, तो मैं कल ही तैयार हूं। ठीक है, मैं अगली पॉडकास्ट आपके साथ करने को तैयार हूं, लेकिन वो आप कर नहीं पाएंगे, वो आपके बड़े भी नहीं कर पाएंगे। ठीक है कैसर साहब, और मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपकी एक वीडियो का जवाब दिया था, जिसमें आप अपने नबी करीम की फरमुदात की रोशनी में ऊंट के पेशाब के फवायद गिनवा रहे थे। तो मैंने आपसे दरख्वास्त की थी कि अगर आप अपने नबी के फरमुदात पर इतना भरोसा करते हैं और उसकी नामूस की हिफाजत भी लाठी पकड़ कर करते हैं, तो एक गिलास ठंडा ठार ऊंट का पेशाब पी कर तो दिखाएं, ताकि लोगों को पता चले कि आप अपने नबी के फरमुदात की नामूस की कितनी हिफाजत करते हैं। और जितना घटिया और गलीज किरदार आपने राव रहीम के साथ मिलकर ब्लास्फेमी केसेस के अंदर अदा किया, जिसमें आपने बहुत सारे मासूम लोगों को जेलों के अंदर रखने के ऊपर एक रियासत के साथ मिलकर उन मासूम लोगों के खिलाफ आपने एक जुल्म का बाजार गर्म किया, उस पर भी मैं आपके ऊपर लानत भेजता हूँ। व्यूअर्स बिलीव करें ये प्योरली अवैस इकबाल के अल्फाज है, और मेरा इनसे मुतफिक होना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अलबत्ता ये सच है कि दुनिया के सबसे बड़े सवालात में से एक सवाल ये भी है कि खुदा है या नहीं, लेकिन हमारे यहाँ इस सवाल का हल अब फ़लसफ़ा, मंतिक या मुकालमा नहीं है, बल्कि लानत भेजने के फ़न से निकाला जा रहा है। दिलचस्प बात यह है कि इस सवाल के हामी और फिर इस सवाल के मुखालिफ दोनों के ख्यालात मुतज़ाद होते हैं, और दिलचस्प सूरत हाल तो ये बहस है कि जिसके मुताबिक दोनों इतराफ़ से ये आवाज़ें बहुत ज़्यादा कसी जा रही होती हैं कि वो देखो कौन भाग गया है, किसने किस पर लानत भेजी है, और कितनी बड़ी लानत किसने भेजी है, और किसने शर्म दिलाई है। यही वजह है कि आजकल की जो बहस भी है वो कुछ यूं होती है कि एक कहता है
آپ جھوٹے ہیں، اور دوسرا جو ہے وہ پھر غصے سے کہتا ہے کہ نہیں نہیں آپ زیادہ جھوٹے ہیں اور آپ کو شرم آنی چاہیے یہ جھوٹ بولنے کے لیے. اور پہلا جو ہے وہ اپنے مخالف کو دو گنا شرم دلانا چاہتا ہے، اور اس کے بعد پھر ویڈیو کا ٹائٹل بھی ہوتا ہے اس طرح کے کہ میں نے اسے لاجواب کر دیا، یا پھر خدا کا منکر بھاگ نکلا. حالانکہ ویورز حقیقت میں لاجواب کوئی بھی نہیں ہوتا ہے، صرف لاجواب کرنے کا ایک دعویٰ کیا جاتا ہے. Who do you think you're wasting time off? بچوں والی حرکتیں کرنی ہے ضرور کرو، فارمل ڈبیٹ میں آنا ہے تو پھر بچہ بن کے نہیں آنا ہے. پھر جس سائنس کے اوپر آپ لوگ سوار ہو کے اسلام کو، یا چلے آج تو میں نے جو کہا اسلام پہ ڈبیٹ نہیں تھی، کریشن ود انٹینٹ یا اوریجن بائی چانس پہ تھی، تو جس سائنس کے گھوڑے پہ آپ سوار ہو کے آپ ثابت کرتے ہو کہ کریشن نہیں ہے، وہ تو پھر سائنس ہی سامنے رکھی جائے گی نا. اور اس انسان نے تو کتاب لکھی ہوئی ہے پوری سائنس پہ، یہ سارا بتانے کے لیے میں کتنا سچا ہوں. بات آپ 5 منٹ سے زیادہ نہیں کر سکتے. سچ اے شیم، سچ اے ڈس اپوائنٹمنٹ. ویسے اب ان دونوں صاحبان کا یہ جو دعویٰ ہے کہ وہی سچا ہے اور جو کچھ کہہ رہا ہے وہی سچ اور پھر وہی حق ہے. بائی دی وے یہ رویہ جو ہے وہ کسی علمی روایت کا نہیں بلکہ 3 پرانی انسانی کمزوریوں کا ایک نیا ورژن آپ کہہ سکتے ہیں، جس میں ایک ہے مناظرہ برائے فتح کرنا، نہ کہ حق اور سچ کی تلاش کے لیے نکلنا. یہ وہ روایت ہے جہاں پر مقصد جو ہے وہ سچ تک پہنچنا نہیں ہوتا بلکہ مخالف کو نیچا دکھانا ہوتا ہے، اسے شرم دلانی ہوتی ہے. اور یہ وجہ ہے کہ مکالمہ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ مکالمے میں جیت جو ہے وہ یقینی نہیں ہوتی ہے. اور دوسری انسانی کمزوری وہ ہے ایک تماش بین معاشرہ. تو یقین کریں ہم وہ تماش بین معاشرہ بن چکے ہوئے ہیں جہاں پر دلیل سے زیادہ ڈرامہ وہ بکتا ہے، اس کے خریدار زیادہ ہیں. خاموش اور سنجیدہ گفتگو نہ کوئی سنتا ہے اور نہ ہی ایسی بکواس باتوں کے لیے کسی کے پاس کوئی وقت ہوتا ہے. لیکن لعنت، شرم، تباہی، اس جیسے جو الفاظ ہیں وہ ہماری عوام کے جذباتی الگوریدم کو بہت زیادہ انٹریگ کرتے ہیں، بہت زیادہ پسند آتے ہیں. اور پھر تیسری کمزوری ہماری شناخت کا بحران بھی ہے. اس لیے یہ صرف خدا کی بحث نہیں ہے، یہ شناخت کی جنگ بھی بن چکی ہوئی ہے. ایک صاحب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اگر خدا ہے تو میں ثابت کر رہا ہوں اس لیے میں بھی صحیح ہوں، اور دوسرا کہتا ہے کہ اگر خدا نہیں تو میں صحیح ہوں کیونکہ خدا ہے نہیں، میں مانتا ہوں. یعنی خدا کہیں پیچھے رہ جاتا ہے اور میں جو ہے وہ آگے آ جاتا ہے. اور سب سے بڑا طنز تو یہ ہے کہ دونوں فریق خدا کو ثابت یا رد کرنے نکلے ہوتے ہیں، مگر اپنے رویے سے وہ یہ بھی ثابت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم خود ابھی تک اپنے آپ کو انسان کے درجے پر فائز ہی نہیں کر پائے. ویسے اگر یہ بھی پوچھا جائے تو میرے خیال میں بے جا نہیں ہوگا کہ کیا یہ لوگ خود کو انسان بنانا بھی چاہتے ہیں یا نہیں. تو جناب اگر خدا ہے تو وہ شاید اس تماشے پر مسکرا رہا ہو، اور اگر خدا نہیں ہے تو پھر بھی یہ تماشا جو ہے وہ جاری رہے گا، کیونکہ انسان کو لڑنے کے لیے کسی نہ کسی بہانے کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے. اور اگر اس لڑائی سے مالی اور پھر سماجی فائدہ جڑا ہوا ہو تو پھر اس کے کیا کہنے، ایسے موضوعات کے کیا کہنے. یعنی ایسے لوگوں کی 5 انگلیاں وہ گھی میں اور ان کا جو سر ہے وہ کڑھائی میں ہوتا ہے. کیونکہ اگر واقعی مقصد سچ اور حق کی تلاش ہے تو پھر ایک میز یا 2 کرسیاں اور ایک ایماندارانہ گفتگو یہ کیوں ممکن نہیں ہو سکتی. اور اگر مقصد سچ نہیں ہے تو پھر یہ سب کچھ صرف وہی ہے جو اس وقت دکھائی دیتا ہے یا نظر آ رہا ہے. یعنی ایک دوسرے پر لعنتیں بھیجتے رہو اور بے شمار بھیجتے رہو، اور ایک دوسرے کو شرم دلانے کی کوشش جاری رکھو، کیونکہ ایسے الفاظ اور ایسی باتیں جو ہے وہ ماحول کو گرمائے رکھتی ہیں. یعنی کمرشلی یہ رویہ بہت بکتا ہے، بڑا سیلیبل آئٹم ہے، کیونکہ ایسا بندر تماشا دیکھ کر تماشائی بھی خوش ہوتے رہتے ہیں. ایک طرف لائکس، دوسری طرف ڈس لائکس چل رہے ہیں، کمنٹ سیکشن میں جو ہیں وہ آپ کو چھوٹی چھوٹی سی جو جنگیں ہیں وہ بھی چلتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. فی الحال صورتحال یہ ہے کہ ایک دوسرے کو دیکھ کر نعرے لگائے جا رہے ہیں جی کہ وہ بھاگ گیا ہے، اور وہاں سے دوسری طرف سے لعنت بھیجی جاتی ہے، اور بدلے میں یہاں سے شرم کو پارسل کیا جاتا ہے. تو یہ سب تو طے ہو ہی رہا ہے، بس ایک چیز طے نہیں ہو رہی ہے کہ سچ ہے کیا.